डॉलर के हवाले से इंटरबैंक में डॉलर की उड़ान थम गई। इंटरबैंक में अमरीकी डॉलर 298.93 रुपए की बुलंद तरीन सतह से नीचे गिर गया। इंटरबैंक में डॉलर 13 रुपए 93 पैसे सस्ता। इंटरबैंक में डॉलर 285 रुपए पर ट्रेड। स्टेट बैंक के एक्शन के बाद इंटरबैंक में रुपए की कदर में बड़ी बेहतरी आई है। आपको अपडेट करते चले, इंटरबैंक में डॉलर की उड़ान थम गई। इंटरबैंक में अमरीकी डॉलर 298.93 रुपए की बुलंद तरीन सतह से नीचे गिर गया। इंटरबैंक में डॉलर 13 रुपए 93 पैसे सस्ता। इंटरबैंक में डॉलर 285 रुपए पर ट्रेड। स्टेट बैंक के एक्शन के बाद इंटरबैंक में रुपए की कदर में बड़ी बेहतरी। डॉलर के हवाले से आपको अपडेट करें, इंटरबैंक में डॉलर की उड़ान थम गई है। इंटरबैंक में अमरीकी डॉलर 298.93 रुपए की इंटरबैंक में डॉलर 13 रुपए 93 पैसे सस्ता हो गया। मुल्तान में एलपीजी की गैर कानूनी कीमतें बरकरार। सरकारी नर्ख में एलपीजी 238 रुपए फी किलो है। मार्केट में एलपीजी 270 से 300 रुपए किलो फरोख्त होने लगी है। मजीद तफसीलात जानेंगे शकील सुल्तान से। जी बताइएगा। बात करें मुल्तान शहर में एलपीजी की कीमतों की, तो एलपीजी की कीमतों के मसाइल बदस्तूर वहीं बरकरार हैं। गवर्नमेंट का रेट जो है वो 229 से 233 के दरमियान मुकर्रर किया गया था, लेकिन आम मार्केट में रीफिलिंग स्टेशन पर गैस जो है वो 270 से लेकर 300 रुपये फी किलो के हिसाब से फरोख्त की जा रही है। इसका जो एक डायरेक्ट असर है वो रिक्शा वालों पर पड़ता है, क्योंकि रिक्शा वाले एलपीजी यूज़ करते हैं। तो मेरे साथ रिक्शा वाले मौजूद हैं, उनसे जानते हैं किस रेट पर गैसेज मिल रही हैं और कीमतों में कुछ कमी हुकूमत ने की थी। आपको भी हुकूमती रेट पर मिल रही है या नहीं मिल रही गैस? तकरीबन 290, 280, 270 कहीं ऐसे मुख्तलिफ रेट लगाया हुआ है सब बंदों ने। ठीक है, उस ऊपर से कारोबार नहीं है, क्या करें, इतनी महंगाई है, परेशान है। इतनी महंगाई है, बहुत ज़्यादा परेशान है और रेट एक होना चाहिए। अब इतनी गर्मियाँ आ गई हैं, गर्मियों में भी ये रेट मिल रहा है, तो हम क्या करें? हम तो खुदकुशी करने पे भी मजबूर हैं, यकीन मान जाए। हुकूमत को चाहिए कोई हमें ये रिक्शे वालों को जो गरीब हैं उनको कोई रिलीफ दे। मुल्तान से रिक्शा यूनियन के सदर हमारे साथ मौजूद हैं, परवेज बोतला साहब। क्या देख रहे हैं, कीमतों क्या कम होंगी? क्या वजह है कि सरकारी रेट लागू नहीं हो रहे? 260 या 70 अब सेल हो रही है, 70-80 भी कहीं सेल हो रही है। इसमें रिक्शे वाले का गुजारा नहीं होता। क्यों कि सवारी पैसे नहीं भरती, हालात इतने ख़राब हो चुके हैं, महंगाई है, बहुत महंगाई है। जब सवारी पैसे नहीं भरती तो रिक्शे वाला बेचारा क्या करेगा? और एक आम सफ़ेद पोश आदमी जिसके घर में एलपीजी गैस है वो तो बेचारा चूल्हा जला ही नहीं सकता, इतनी महंगी गैस इस्तेमाल ही नहीं कर सकता। रिक्शा यूनियन के सदर का कहना है कि आने वाले वक्त में मज़ीद कंपनियाँ जो हैं वो रेट कम कर रही हैं, लेकिन इतना रेट कम नहीं हुआ कि आम शहरी को या रिक्शा चलाने वालों को रिलीफ मिल सके। तो हुकूमत से अपील कर रही हैं कि एक ही रेट लगाएं जो हुकूमत की तरफ से लगाया गया है। जी जी शकील सुल्तान, अपडेट के लिए बहुत शुक्रिया। लैया में पीटीआई कारकुनों को मीनार यादगार के करीब जश्न मनाना महंगा पड़ गया। थाना चौक आजम में पीटीआई उम्मीदवार समेत 10 नामजद और 12 नामालूम अफराद के खिलाफ मुकदमा दर्ज। मुलजिमान ने इमरान खान की रिहाई पर सड़क ब्लॉक की और इश्तियाल दिलाया। आपको अपडेट करें कि लैया पीटीआई कारकुनान को मीनार यादगार के करीब जश्न मनाना महंगा पड़ गया। थाना चौक आजम में पीटीआई उम्मीदवार समेत 10 नामजद और 12 नामालूम अफराद के खिलाफ मुकदमा दर्ज। मुलजिमान ने इमरान खान की रिहाई पर सड़क ब्लॉक की और इश्तियाल दिलाया। आपको बता रहे हैं, लैया में पीटीआई कारकुनों को मीनार यादगार के करीब जश्न मनाना महंगा पड़ गया है। थाना चौक आजम में पीटीआई उम्मीदवार समेत 10 नामजद और 12 नामालूम अफराद के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया गया। मुलजिमान ने इमरान खान की रिहाई पर सड़क ब्लॉक की और इश्तिहाल दिलाया है। लैया से आपको आगाह करते चलें, पीटीआई कारकुनों को मीनार यादगार के करीब जश्न मनाना महंगा पड़ गया है। पीटीआई उम्मीदवार समेत 10 नामजद और 12 नामालूम अफराद के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। लैया से आपको अहम खबर से आगाह करते चले, मुलजिमान इमरान खान की रिहाई पर सड़क ब्लॉक की और इश्तियाल दिलाया है। लैया पीटीआई कारकुनान को मीनार यादगार के करीब जश्न मनाना महंगा पड़ गया। थाना चौक आजम में पीटीआई उम्मीदवार समेत 10 नामजद और 12 नामालूम अफराद के खिलाफ मुकदमा दर्ज। मुलजिमान ने इमरान खान की रिहाई पर सड़क ब्लॉक की और इश्तियाल दिलाया। आपको बता रहे हैं, लैया में पीटीआई कारकुनों को मीनार यादगार के करीब जश्न मनाना महंगा पड़ गया है। थाना चौक आजम में पीटीआई उम्मीदवार समेत 10 नामजद और 12 नामालूम अफराद के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया गया है, जबकि मुलजिमान ने इमरान खान की रिहाई पर सड़क ब्लॉक की और इश्तियाल दिलाया।
اب آپ کو بتائیں اشتعال انگیزی اور عوام کو بھڑکانے کا جرم، پی ٹی آئی رہنماؤں کی گرفتاری کے لیے ملتان پولیس ان ایکشن۔ ملتان بار کے باہر پولیس کی بھاری نفری موجود ہے۔ 16 ایم پی او کے تحت پولیس رہنماؤں کو گرفتار کرنے پہنچی ہے۔ بار کے اندر عامر ڈوگر، خالد جاوید وڑائچ موجود۔ عامر ڈوگر، جاوید اختر انصاری سمیت دیگر کارکنان بھی ہمراہ تھے۔ پولیس نے بار اور ارد گرد کے علاقے کی ناکہ بندی کر دی۔ بار عہدیداران نے پولیس کو بار کے اندر داخل ہونے سے روک دیا۔ ایس پی کینٹ علی رضا، ایس پی ہیڈ کوارٹر رانا اشرف سمیت دیگر افسران موجود تھے۔ ایس پی گلگشت بابر جویا سمیت دیگر افسران بھی ہمراہ تھے۔ پولیس نے ہائی کورٹ بینچ اور بار کو چاروں اطراف سے گھیر کر شہریوں کی آمد و رفت کو معطل کر دیا ہے۔ آپ کو اپڈیٹ کرتے چلیں کہ رہنماؤں کا اشتعال انگیز اور عوام کو بھڑکانے کا جرم، پی ٹی آئی رہنماؤں کی گرفتاری کے لیے ملتان پولیس ان ایکشن۔ ملتان بار کے باہر پولیس کی بھاری نفری موجود، 16 ایم پی ایز کے تحت پولیس رہنماؤں کو گرفتار کرنے پہنچی۔ بار کے اندر عامر ڈوگر، خالد جاوید وڑائچ موجود۔ اسی پہ بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہے ماہر عمران جی، بتائیے گا اس حوالے سے۔ جی بالکل، اس حوالے سے بتاتے چلیں کہ اس وقت ملتان پولیس کی بھاری نفری ہائی کورٹ بار ملتان کے باہر موجود ہے اور انہوں نے گھیرا ڈالا ہوا ہے، کیونکہ بار کے اندر صبح جو ہے یہ عامر ڈوگر جو کہ سابق ایم این اے پی ٹی آئی کے، خالد جاوید وڑائچ ہیں، اس کے ساتھ جاوید اختر انصاری ہیں جو کہ صوبائی اسمبلی کے سابق ممبر پی ٹی آئی کے ہیں، ان کے ساتھ ہی ندیم قریشی جو ہیں وہ اندر موجود ہیں۔ انہوں نے انسداد دہشت گردی عدالت سے ضمانت، عبوری ضمانتیں 24 تاریخ تک حاصل کی تھی، اور اس کے بعد ہائی کورٹ ملتان بینچ میں جو ڈیٹینشن آرڈر ان کے خلاف جاری ہوئے تھے، ان کی ضمانت کے لیے ہائی کورٹ بار ملتان میں پہنچے تھے۔ جیسے یہ پہنچے، پولیس کی بھاری نفری پہنچ گئی، ایس پی کینٹ کی موجودگی میں جو ہے علی رضا کی موجودگی میں یہاں پہنچے، اور جب داخل ہونے لگے بار میں تو ہائی کورٹ بار عہدیداران، جن میں جنرل سیکرٹری ہائی کورٹ بار مہار حسیب قادر نے انہیں جو ہے پولیس کے افسران کو اور تمام نفری کو ہائی کورٹ بار کے اندر آنے سے روک دیا اور کہا کہ یہ انسانی حقوق کی خلاف ورزی ہے۔ ہر ملزم کا رائٹ ہے کہ وہ جو ہے عدالت آتا ہے، عدالت میں یا وکلا کے جو آفیسز ہیں ان میں پہنچے اور اپنی جو ضمانت کے لیے جو پروسیس ہیں وہ کروائیں، اس لیے پولیس جو ہے وہ اندر نہ آئے۔ اس کے بعد جو ہے اس وقت پولیس کی بھاری نفری ہائی کورٹ بار کے ملتان کے باہر جو ہے وہ موجود ہے۔ چاروں اطراف سے روڈ کو جو بند کر دیا گیا ہے، شہریوں کی آمد و رفت کو مکمل طور پر معطل کیا گیا ہے، جبکہ دوسری جانب جو پی ٹی آئی کے جو رہنما ہیں، جو کارکنان ہیں، وہ اس وقت جو ہائی کورٹ ملتان بینچ بار کے اندر موجود ہیں، جبکہ پولیس جو ہے وہ کوشش کر رہی ہے کہ وہ جیسے ہی باہر نکلیں ان کو 16 ایم پی او کے تحت جو ان کو جو گرفتار کر لیا جائے، ان کے نام جو ڈپٹی کمشنر ملتان کی جانب سے جاری لسٹ میں بنائے گئے تھے کہ امن و امان کو خراب کرنے اور نقصان پہنچانے کے حوالے سے جو ہے ان کو گرفتار کرنا ضروری ہے، جبکہ یہ جو رہنما ہے وہ اس وقت کورٹ کے اندر موجود ہیں، بار کے اندر موجود ہیں اور یہ باہر نہیں آ رہے۔ اگر بات کریں پولیس افسران کی تو ان میں ایس پی کینٹ علی رضا ہیں، ایس پی ہیڈ کوارٹر رانا اشرف ہیں، ایس پی گلگشت بابر جویا ہیں، ساتھ ہی پولیس کی جو بھاری نفری ہے وہ اس وقت موجود ہے اور وہ اس کوشش میں ہے کہ یہ رہنما پی ٹی آئی کے ہیں وہ باہر نکلیں۔ دوسری جانب مہار حسیب قادر جو جنرل سیکرٹری ہائی کورٹ بار کے، انہوں نے ابھی میڈیا ٹاک کی اور کہا کہ اگر پولیس کے ان افسران یا اہلکاروں نے ہائی کورٹ کے بار کے احاطہ کے اندر آ کر ان کو پکڑنے کی کوشش کی تو پھر بار اپنا لائے عمل طے کرے گی، اور جو ہے کیونکہ قانونی جواز جو ہے وہ نہیں بنتا، اس لیے پولیس کو پہلے وہ خود گئے، انہوں نے ٹاک کی ایس پی کینٹ علی رضا سے اور انہیں بتایا کہ اگر بار کے اندر یہ پولیس کی نفری آئی تو وکلا جو ہے اپنی مذمت کریں گے اور اپنا جو لائے عمل ہے وہ اختیار کریں گے۔ تاہم پولیس لاہی عمل اختیار کر لیا جائے گا، ماہر عمران ہمیں بتا رہے تھے، بہت شکریہ۔ ملتان پولیس کی جانب سے پاک فوج اور رینجرز کے ہمراہ فلیگ مارچ سی پی او ملتان منصور الحق رانا کی سربراہی میں کیا گیا۔ فلیگ مارچ میں ایس ایس پی آپریشنز، ڈویژنل ایس پیز، ڈی ایس پی سمیت دیگر افسران شریک، مختلف تھانوں کے ایس ایچ اوز، ٹریفک پولیس، ایلیٹ فورس، ڈولفن فورس اور محاذ اسکواڈ نے حصہ لیا۔ کینٹ سے شروع ہونے والا فلیگ مارچ امپیریل چوک پر اختتام پذیر ہوا۔
मुल्तान की कदीम लाइब्रेरीज का कोई पुरसाने हाल नहीं। 1860 में तामीर की गई लाइब्रेरी खस्ता हाली का मंजर पेश करने लगी। इसी पर मजीद बात करेंगे सुहैरा तारिफ से। जी, मुल्तान में लाइब्रेरियों का कोई पुरसाने हाल नहीं रहा है। इस वक्त हम मौजूद हैं बाग लांगे खान की लाइब्रेरी के एक रीडिंग रूम में, और यहाँ पर ना तो बिजली का लाइट का कोई मुनासिब इंतज़ाम है और ना ही यहाँ पर जो पढ़ने के मुताले के शौकीन अफराद आते हैं उनके बैठने के लिए कोई मुनासिब इंतज़ाम किया गया है। ये बिल्डिंग जो है 1860 में इसे पब्लिक रीडिंग रूम का दर्जा जो है वो दिया गया था, लेकिन कई साल गुजर जाने के बाद भी यहाँ पर कोई तामीर मरम्मत नहीं हो सकी है। आप यहाँ पर कंडीशन जो है वो फुटेज में देख सकते हैं कि खस्ता हाल बिल्डिंग है। यहाँ पर कुछ लोग आए हुए हैं। आप कब से आ रहे हैं लाइब्रेरी में? मैं काफ़ी अरसे से आ रहा हूँ यहाँ पे, और तकरीबन 2-3 साल हो गए हैं। तो यहाँ ये हालात आप देख रहे हैं, इनके जो है ना असल चीज़ है जो पैसे को मसला बना रहे, कहते हैं फंड हमारे पास नहीं है, क्योंकि प्राइवेट है ना ये, तो ये इंतज़ामिया को चाहिए कोई इनकी हेल्प करें हुकूमत, ताकि इनके साथ जो है ना थोड़ा बहुत, ताकि इनके हालात क्या सहूलतें यहाँ पे नहीं हैं? कुछ भी नहीं है। देखिए हालात, बिल्डिंग देख लें, ऊपर जितना जनाब बैठते ये डर लगता है किसी वक्त भी कुछ होता है। तो ये जो है ना उधर बिल्डिंग बनी हुई है, लेकिन यहाँ बनाया हुआ है जो एक मकसद के लिए, ताकि लोग आएँ आपने जनाब थोड़ा सा बैठ के स्टडी करें। हालांकि वह आते हैं, स्टूडेंट भी आते हैं, दूसरे लोग भी आते हैं, लेकिन असल चीज़ जो है बैठने की यहाँ इनको फंडिंग होनी चाहिए। पहले होते थे, लोग देते थे, लेकिन अगर गवर्नमेंट थोड़ा सा इनके साथ तावन करे ना, फिर हालात बेहतर होंगे और लोग भी आएंगे, और जो ये मकसद के लिए आते हैं वो इनके लिए बेहतर होगा। मेहरबानी करें। हाँ जी, यहाँ पर जैसा कि आपने इनकी बात भी सुनी है, और यहाँ पर सफाई सुथराई का कोई मुनासिब इंतज़ाम मौजूद नहीं है। तमाम तर जो यहाँ पर फर्नीचर पड़ा हुआ है वो गर्द आलूद है। यहाँ पर दीवारें और छतें जो हैं वो इंतहाई खस्ता हाल हैं, तामीर मरम्मत ना होने की वजह से किसी भी वक्त यहाँ पर इंतहाई खस्ता हाल हैं। सुहैरा हमारे साथ मौजूद थे, बहुत शुक्रिया। अब आपको बताएं, बहावलपुर विक्टोरिया अस्पताल इलाज मुआलजे की जदीद सहूलियात की तरफ गामजन हो गया। अस्पताल में डिजिटल एक्सरे मशीन का इफ्तिताह कर दिया गया है। मजीद तफसीलात जानते हैं ताहिर जोइया से। बिल्कुल जी, बहावल विक्टोरिया अस्पताल में जदीद इलाज और बेहतरीन इलाज की जो सहूलियात है वो फराहम की जा रही हैं। इस वाले से आज आर्थोपेडिक वार्ड में डिजिटल एक्सरे मशीन का इफ्तिताह किया गया है। हमारे साथ प्रिंसिपल मौजूद हैं डॉक्टर सोफिया फरूख साहब। मैम, क्या कहती हैं, कितना अच्छा ये इनिशिएटिव है, कितना हेल्प आउट करेगा ये पेशेंट्स की जो है इलाज के लिए? हमारा ऑर्थोपेडिक डिपार्टमेंट स्टेट ऑफ द आर्ट डिपार्टमेंट है और पेशेंट्स का एक बहुत बड़ा वर्कलोड कैरी कर रहे हैं। आपको भी पता है कि रोड साइड एक्सीडेंट के इंसिडेंट पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा है, तो इस लिहाज से हमें तो हर वक्त यहाँ पे डिपार्टमेंट ऑफ ऑर्थोपेडिक्स में ये एक्सरेस की और मशीनों की हर वक्त ज़रूरत पड़ती है। ये वाली मशीन जो है हमने इंपोर्ट करवाई है, और ये अल्लाह का शुक्र है कि यहाँ पे हमने लगवा दिया है। जो इस मशीन की सबसे अच्छी बात यह है कि इसके अंदर एक डिजिटल सिस्टम है जिसमें पेशेंट को हम रिपोर्ट, अगर वो फिल्म नहीं भी अवेलेबल, आपको पता ही है पाकिस्तान में फ्यूजी फिल्म्स का प्रॉब्लम हो रहा है और एक्सरे फिल्म्स अवेलेबल नहीं है, तो ये बड़े आराम से प्रिंट पेपर पे निकल आ सकता है और इससे हमारी बहुत ज़्यादा बचत हो जाएगी। लेकिन अगर आप एक एक्सरे निकालते हैं फिल्म के ऊपर, तो उसी कीमत में आप कम से कम 100 एक्सरे पेपर के ऊपर निकाल सकते हैं, जो मेरे ख्याल से बड़ी कॉस्ट इफेक्टिव चीज़ है। बाकी ये कि ज़ाहिर है ये डिजिटल सिस्टम है, बिल्कुल ही ब्रांड न्यू है, बड़ा मॉडर्निस्टिक है और इसकी क्वालिटी भी बेहद ज़बरदस्त है। आई एम ऑल्सो वेरी थैंकफुल, हमारे हेड ऑफ डिपार्टमेंट ऑफ ऑर्थोपेडिक्स प्रोफेसर नासिर साहब मेरे साथ मौजूद हैं और इन्होंने अपने रिसोर्सेज से यहाँ पे एक एयर कंडीशन भी फिट करवाया है। वेरी थैंकफुल टू हिम। हमारे मेडिकल सुपरिटेंडेंट डॉक्टर आमिर बुखारी साहब मौजूद हैं, जिनकी काविशों से ये सारा कमरा जो है ये बिल्ड किया गया है। इसके अंदर लेड प्रोटेक्टिव शीट्स लगाई गई हैं। दो और बंदे जिनका नाम लेना यहाँ पे बेहद ज़रूरी है, वो डॉक्टर फ़ारूक ज़ैदी जो हमारे एमएस हैं इक्विपमेंट के, और नईम साहब जो हमारे बायोमेडिकल इंजीनियर हैं और चुप करके खामोशी से बैकग्राउंड में काम करते हैं। और ये सारी चीज़ें जब हम देखते हैं कंप्लीटेड फॉर्म में, तो इन सब लोगों की एक कंबाइंड एफर्ट उसके पीछे मौजूद होती है। बिल्कुल जी, कंबाइंड एफर्ट है। नया डिजिटल एक्सरे यहाँ पर फाल कर दिया गया है और इसकी खास बात ये है कि ये प्रिंट जो है एक्सरे के बगैर भी ये जो प्रिंट निकलेंगे, डिजिटल जो है मशीन लगाई गई है। जो है अपडेट के लिए शुक्रिया। आगे बताएं, तोंसा शरीफ में बैनुल सूबाई तरमन चेक पोस्ट पर महकमा पुलिस की कार्रवाई। महकमा फूड ने कार्रवाई करते हुए गंदम से भरे ट्रक को तहवील में ले लिया। मुलजिम के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया है। मजीद तफ्तीश का आगाज भी कर दिया गया है। आपको बता रहे हैं, तोंसा शरीफ में बैनुल सूबाई तरमन चेक पोस्ट पर महकमा पुलिस की कार्रवाई की गई है। महकमा फूड ने कार्रवाई करते हुए गंदम से भरे ट्रक को तहवील में ले लिया है।
لودھرا میں محکمہ فوڈ کنٹرولر کی کارروائی، 5000 من گندم کی غیر قانونی منتقلی ناکام بنا دی گئی ہے۔ ڈی ایف او کا کیا کہنا ہے، جانتے ہیں مشتاق بھٹا سے۔ جی بالکل، ڈسٹرکٹ فوڈ کنٹرولر افسران کی ٹیم نے یہ کارروائی کی ہے۔ 4 بڑے کنٹینر جن میں ہزاروں من گندم جو اسلام آباد کی طرف منتقل کی جا رہی تھی، اس غیر قانونی منتقلی کو ناکام بنایا گیا ہے۔ میرے ساتھ ڈسٹرکٹ فوڈ کنٹرولر ظہیر احمد میو صاحب موجود ہیں، ان سے میں بات کروں گا۔ ظہیر صاحب، کتنی گندم ہے، کیا کارروائی ہوگی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ جی ہم نے گزشتہ رات 5 کنٹینر جن میں کم و بیش 5000 من گندم موجود تھی اور یہ لاہور اور اسلام آباد کے لیے سمگل کی جا رہی تھی، جس کو رات ہم نے ناکے لگا کر اور پوری رات پیٹرولنگ کر کے روڈ پہ پکڑا ہے اور لاک اپ سینٹر پہ کھڑا کر دیا ہے۔ باضابطہ طور پر قانونی کارروائی کی جا رہی ہے اور اس کو ہم اپنے اکاؤنٹ فار کر رہے ہیں محکمہ خوراک کے گودام میں جی۔ تو مزید ہمارا پیغام یہی ہے کہ جہاں بھی کوئی دوست احباب یا عوام کوئی غیر قانونی منتقلی گندم کی دیکھے یا محسوس کرے، وہ ہمیں اطلاع دے۔ ہم انشاءاللہ فوری کارروائی کرتے ہوئے اس چیز کو ڈسکریج کریں گے اور انشاءاللہ دانہ دانہ جو گورنمنٹ کا ہے اس کو غیر قانونی طور پر کہیں منتقل نہیں ہونے دیں گے اور لودھرا کی حدود میں ہی رکھیں گے۔ جی بالکل، یہ فوڈ کنٹرولر ٹیم کی جانب سے پیغام بھی ہے کاشتکاروں۔ اپڈیٹ کے لیے بہت شکریہ۔ چیف سیکریٹری اور سیکریٹری زراعت کی زیر صدارت اجلاس، کاٹن ایکشن پلان پر عمل درآمد سے $3 ارب کا حصول ممکن ہو سکے گا۔ کپاس کی پیداوار کے لیے مقابلے کرائے جائیں گے، کروڑوں کے انعامات دیے جائیں گے۔ صوبائی سطح پر کپاس کے پہلے کاشتکار کو پہلا انعام 15 لاکھ دیا جائے گا۔ ضلعی سطح پر پہلی پوزیشن لینے والے کاشتکار کو 8 لاکھ نقد انعام سرٹیفکیٹ بھی دیے جائیں گے۔ بہاولپور ڈویژن میں 23,04,000 ایکڑ پر کپاس کاشت کی جائے گی۔ اب تک 14,44,900 سے زائد ایکڑ رقبہ پر کپاس کاشت کی جائے گی۔ اور سیکریٹری جنوبی پنجاب ثاقب عتیل اور چیف اریگیشن خالد بشیر کی شرکت، ریجنل پولیس آفیسر رائے بابر سعید، ڈپٹی کمشنر بہاولپور ظہیر انور کی شرکت، ڈپٹی کمشنر رحیم یار خان اور بہاول نگر کی بھی شرکت۔ میاوالی ڈی سی سجاد احمد خان کی صدارت میں امن کمیٹی کا اجلاس میں ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ریونیو خالد جاوید گورایا، اے ڈی سی جی سعد بن خالد بھی موجود۔ ممبران ضلعی امن کمیٹی مولانا منظور احمد سیالوی، علامہ انتصار مہدی بھی ہمراہ تھے۔ صاحبزادہ غلام سرور درویش، ملک عبید اللہ ایڈوکیٹ کی بھی شرکت۔ انجمن تاجران کے نمائندگان عطا اللہ خان، شہباز خیل، فلک شیر عوامی بھی ہمراہ تھے۔ ان کے مبین شیروانی، ملک نوید نبی، چودھری غلام عباس کے علاوہ متعلقہ محکموں کے افسران بھی موجود تھے۔ ڈی سی کا کہنا تھا کہ احتجاج کرنا ہر انسان کا بنیادی حق ہے اور جلاؤ گھراؤ افسوسناک عمل ہے۔ اب آپ کو بتائیں، رحیم یار خان میں منکی پاکس کے بارے میں تربیتی ورکشاپ کا انعقاد کر دیا گیا۔ ورکشاپ میں ڈی ایچ او ڈاکٹر لیاقت چوہان کی شرکت۔ اسی پر مزید تفصیلات بتا رہے ہیں عاصم صدیق۔ جی، ڈسٹرکٹ ہیلتھ اتھارٹی کے زیر اہتمام منکی پاکس کے حوالے سے تربیتی ورکشاپ کا انعقاد کیا گیا ہے۔ ڈی ایچ او اور ڈاکٹر لیاقت چوہان ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ ڈاکٹر صاحب، کیا تربیت دی جا رہی ہے، کس طرح سے منکی پاکس کا اگر خدا نہ خواستہ آ جائے تو اس سے نپٹا جا سکتا ہے؟ جی، آج ایک روزہ ہم نے ٹریننگ کا انعقاد کیا تھا جس میں تمام ڈی ایچ اے کے افسر، ڈی ایچ اوز اور ایم ایس صاحبان کو بلایا گیا تھا اور ہمارے ہیڈ آف ڈپارٹمنٹ ڈرماٹولوجی کے بھی یہاں آئے تھے اور ٹریننگ دی گئی تھی۔ اس کی موٹی موٹی چیزیں سر نے بتا دی ہیں۔ ان کے بارے میں ہم نے بتایا تھا کہ اگر خدا نہ خواستہ کوئی کیس آتا ہے تو اس کی سیمپلنگ کس طرح سے کی جائے اور بہت زیادہ پینک ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ صرف آپ نے ڈی ایچ اے کو انفارم کرنا ہے، اس کے بعد اس کی ڈفرینشیشن کرنے کے بعد ڈیسائیڈ کیا جائے گا آیا مونکی پاکس ہے یا نہیں ہے۔ تو اسی کے بارے میں ہم نے ان کو تربیتی پروگرام دیا ہے تاکہ یہ عام عوام تک آگاہی دی جا سکے۔ شکریہ۔ عام عوام تک یہ آگاہی دی جا سکے، اس کے بارے میں بتایا گیا کہ کس طرح سے بیماری ہے، اس کے علامات کیسے ہیں اور اگر کسی مریض میں اس طرح کی علامات پائی جائے تو کیسے اس کو۔ جی عاصم صدیق، اپڈیٹ کے لیے بہت شکریہ۔